खून बहा एपिसोड 5। उजाला फैले काफ़ी वक्त हो चुका था। हॉस्टल से लेकर जाने वाली वैन खराब हो गई थी, इसलिए वो पैदल ही यूनी के लिए निकल पड़ी। फुटपाथ पर इस वक्त और भी बहुत से लोग इसके आगे पीछे चल रहे थे, जिनकी चाल में ही नहीं अंदाज में भी उजलत थी। तेज तज कदम उठाते अचानक इसकी नज़र अपने बराबर में पड़ी, जहां सफ़वान यहिया इसके कदम से कदम मिलाकर चल रहा था। उसे देखकर उसके कदम सुस्त पड़ गए। शफाफ चेहरे पर मासूमियत रक्स कर रही थी और गाल गुलाबी पड़ रहे थे। वो ज़ेरे लब कुछ पड़ रही थी। गुलाबी कलर के गाउन पर गुलाबी ही हिजाब लपेटे वो कोई पाकीज़ा रूह लग रही थी। सफ़वान की नज़रें इसके चेहरे पर जैसे गड़ सी गईं। सुनो, वो रुक गई। जल्दी कहो, तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो। तो मैं क्या करूं? सर पर लपेटे स्कार्फ से पेशानी के बल छुप गए। लहजा नाबुवारी लिए हुए था। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। गुस्से से उसका रंग कंधारी अनार हो गया। तुम्हारा दिमाग ठिकाने पर नहीं है। सुनो, मुझे तुम्हारा एड्रेस चाहिए। मैं अपने माँ बाप को तुम्हारे घर भेजना चाहता हूँ। वो ठिठक कर रुक गई और अब पूरी तरह इसकी तरफ रुख करके खड़ी हो गई। तुम्हें खुदा का वास्ता है, मेरी जान छोड़ दो। अगर मेरे घर में किसी को पता चल गया तो अगले दिन मैं यूनी नहीं आ सकूंगी। मुझे पढ़ने का बहुत शौक है। मैं अपने खानदान की पहली लड़की हूँ जो यूनिवर्सिटी तक आई है। लेकिन अगर तुम मेरे घर तक पहुँच गए तो फिर मेरे बाद मेरे खानदान वाले अपनी किसी बेटी को स्कूल भी नहीं भेजेंगे। इसकी बात पर सफ़वान ने होंठ भैंच लिया। क्या मैं तुम्हारी पढ़ाई के बाद अपने वालिदैन को लेकर आ सकता हूँ? इसकी बात पर वो चुप हो गई। उसने अपने बैग में से पेन और नोटबुक निकालकर इस पर कुछ हिंसे घसीटे और एक नोट उसकी तरफ बढ़ाया। ये मेरे भाई का नंबर है। जिस दिन मैं अपनी पढ़ाई ख़त्म करके यहाँ से चली जाऊँ, उसकी ठीक 1 साल बाद इससे राब्ता कर लेना। अगर उस वक्त तक मैं तुम्हें याद रही तो। सफ़वान इतने में ही खुश हो गया। उसके लिए उम्मीद की एक किरण थी। मैं कल ऑस्ट्रेलिया जा रहा हूँ। जब लौटूंगा तब तक तुम्हारी पढ़ाई भी मुकम्मल हो चुकी होगी। तुम मुझे तब तक साबित कदम पाओगी। वो मुस्कुराता हुआ वो नोट अपने वॉलेट में रखता अपनी गाड़ी की तरफ मुड़ गया और ज़ेनिया सर झुकाए यूनिवर्सिटी रोड पर चल पड़ी और नामहसूस तरीके से उसे सोचने लगी। फ़ाइका और उसकी दोस्ती को 6 महीने हो गए थे और दूसरे सेमेस्टर के पेपर्स के बाद अब रिजल्ट आने का इंतज़ार था। और जब रिजल्ट अनाउंस हुआ तो वो ज़ेनिया के लिए बहुत बड़ा धचका था, क्योंकि वो बामुश्किल पास हुई थी और इसके लिए ये बहुत शर्मिंदगी की बात थी। फिर अक्सर इसके साथ कुछ न कुछ उल्टा होने लगा। उसकी किताबें गायब होने लगीं, कभी उसके नोट्स उसके बैग में से गायब होने लगे। फ़ाइका उसके हॉस्टल भी आने लगी और अक्सर रात गए वापस जाती। इसके रूम में एक इलेक्ट्रिकल केटल थी जिसमें वो लोग रात को चाय बनाकर पीते थे, और अब ज़्यादातर रात की चाय फ़ाइका ही बनाने लगी। ज़ेनिया चाय पीने के बाद जल्दी ही सो जाती और अक्सर औकात उसकी आंख दिन के 1-2 बजे खुलती। वो बहुत परेशान रहने लगी। यूनिवर्सिटी में कम अटेंडेंस की वजह से उसे वार्निंग लेटर भी इशू किया गया। और फिर उसे फ़ाइका पर कुछ शक सा गुजरा। एक रात जब उसने उसके लिए चाय बनाई तो वो ज़ेनिया ने चुपके से डस्टबिन में उलट दी और फ़ाइका की मौजूदगी में ही नींद का बहाना करके सो गई। फिर वो रोज़ यही काम करने लगी और यूनी में इसे देखकर फ़ाइका के माथे के बल बढ़ने लगे। वो उस वक्त यूनिवर्सिटी ग्राउंड में मौजूद थी। मौसम साफ था, धूप चमक रही थी, लेकिन दूर कहीं आसमान के किनारों पर बादल सर उठा रहे थे। इन दोनों का लास्ट सेमेस्टर चल रहे थे। फ़ाइका से अब वो खींची खींची सी रहने लगी। और फिर फाइनल रिजल्ट वाला दिन भी आ गया। ज़ेनिया ने यूनी में टॉप किया था और फ़ाइका के लिए ये बात नाकाबिले बर्दाश्त थी। वो ज़ेनिया को सख्त नज़रों से घूरती उसके पास से गुजर गई, लेकिन उसने नोटिस नहीं किया। वो यूनी में मिस एलिगेंस के नाम से मशहूर थी। सब लोग उसकी बहुत इज्जत करते थे। बहुत से लड़कों और लड़कियों ने उसे मुबारकबाद भी। यूनी के सभी लड़के उसकी बहुत इज्जत करते थे। फिर उसने सफ़वान के दोस्तों को अपनी तरफ बढ़ते देखा, जिन्होंने सिर्फ मुबारकबाद नहीं दी बल्कि उसके लिए फूल और बहुत सारे तहाइफ भी लाए थे। वो हॉस्टल पहुंचने तक बहुत थक चुकी थी, लेकिन फिर भी उसने सारे तहाइफ खोले और ये देखकर हैरान रह गई कि उसे वो तहाइफ दिए तो मुख्तलिफ लोगों ने थे, लेकिन सब पर सिर्फ सफ़वान याहिया का नाम ही लिखा था। और पहली बार इस नाम ने उसके दिल के तारों को छेड़ा था। 4 साल गुजर चुके थे, लेकिन वो इसे नहीं भूला था। उसके बाद डायरी के सारे सफ़े कोरे थे। उन पर इससे आगे कुछ नहीं लिखा गया था।
زرغام نے ڈائری بند کر دی اور سر ٹیبل پر رکھے اپنے ہاتھوں پر گرا دیا۔ اسے آج بھی وہ دن یاد تھا جب اسے یونی کے ہی کسی لڑکے نے کال کر کے اسے بتایا تھا کہ زینیا ہاسپٹل میں ہے۔ وہ پاگلوں کی طرح وہاں گاؤں سے اسلام آباد پہنچا تھا، جہاں ڈاکٹر سے اسے پتا چلا تھا کہ اس کی بہن کا ریپ کیا گیا ہے اور اس کے پیٹ میں چاقو سے وار کیے گئے ہیں۔ اس کی زندگی تو بچ گئی، لیکن وہ ایک گہری نیند میں سو گئی اور اس کے ساتھ ہی اس کے مجرموں کے نام بھی کہیں چھپ گئے۔ لیکن زرغام نے جو معلومات اکٹھی کی تھیں، اس سے اسے یہی پتا چلا تھا کہ جس دن یہ واقعہ ہوا تھا، اس دن وہ فائقہ کے ساتھ یونی سے گئی تھی۔ وہ جب اسلام آباد میں دردانہ بیگم کے گھر پہنچا تو اسے بتایا گیا کہ فائقہ سلطان تو اپنے گاؤں چلی گئی ہے۔ اس نے امو جان اور بابا سے ریپ والی بات چھپا لی اور صرف یہی بتایا کہ کوئی چور تھے جو اس سے موبائل اور پیسے چھین رہے تھے اور اس ہاتھا پائی میں وہ زخمی ہو گئی ہے۔ لیکن آگے کے دن زیادہ مشکل ہو گئے تھے جب وہ بے ہوشی سے واپس ہوش کی دنیا میں نہیں لوٹی۔ وہ ہر روز ایک نئی امید سے اٹھتا، شاید آج وہ خوبصورت دن ہو جب وہ نیند سے جاگ جائے گی۔ لیکن ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ وہ خود ہی ٹھیک نہیں ہونا چاہتی اور جب تک وہ نہیں چاہے گی وہ اس نیند سے باہر نہیں آ سکتی۔ وہ سب کچھ سن سکتی تھی، محسوس بھی کر سکتی تھی۔ زرغام سلطان خان کی حویلی گیا تھا۔ اس نے سلطان خان سے کہا کہ وہ اپنی بیٹی کو بلائے۔ تب فائقہ سلطان بڑے زام سے وہاں آئی تھی اور زرغام کے زینیا سے پیش آنے والے حادثے کے متعلق پوچھنے پر وہ مکر گئی کہ وہ تو زینیا کو جانتی ہی نہیں ہے۔ زرغام اس کو مارنے کے لیے اس کی طرف بڑھا تھا، لیکن سلطان خان کے گارڈز درمیان میں آ گئے تھے اور وہ وہاں سے لوٹ آیا۔ لیکن اگلی صبح اس کے لیے ایک اور قیامت لے کھڑی تھی جب اسے پنایت نے طلب کیا اور اس پر فائقہ سلطان نے الزام لگایا تھا کہ زرغام نے اس کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی ہے، اور زرغام اس مکار لڑکی کو دیکھتا رہ گیا۔ اور پھر زرغام نے گواہی کے لیے اپنے کچھ دوستوں کو پنچایت کے سامنے پیش کیا کہ جن دنوں کی فائقہ سلطان بات کر رہی ہے ان دنوں وہ گاؤں میں نہیں تھا۔ لیکن اس واقعے کے بعد زرغام اور اس کے بابا کی ساکھ بہت متاثر ہوئی تھی، اور پھر فون پہ فائقہ سلطان نے اسے دھمکی دی تھی کہ اگر آئندہ مجھے نقصان پہنچانے کے بارے میں سوچا بھی تو میں تمہیں اس قابل بھی نہیں چھوڑوں گی کہ تم اور تمہارا باپ اس گاؤں میں بھی رہ سکو۔ اور زرغام باپ کی ناراضگی اور ان کی عزت کی خاطر خاموش ہو گیا۔ زینیا کو کوما میں گئے پورے 3 سال گزر چکے تھے۔ دردانہ بیگم یہاں سے وہاں ٹہل رہی تھیں، سلطان خان ان کے سامنے بیٹھا تھا۔ بڑی ہونے کی وجہ سے سارے فیصلے ان کی ہی ہوتے تھے۔ فائقہ کی شادی بھی دردانہ بیگم نے اپنی ہی جاننے والوں میں کی تھی۔ انہیں سالوں گزر گئے تھے اسلام آباد میں آئے ہوئے اور وہ یہاں کے ماحول میں رچ بس گئی تھیں۔ فائقہ بھی ان کے ہی نقش قدم پہ چل پڑی تھیں۔ وہ اپنی روایات اور اقدار کو بھول چکی تھیں۔ وہ ٹہلتے ٹہلتے کچھ پل کے لیے رکیں۔ سلطان خان، یہ تم مجھے مشکل میں ڈال رہے ہو۔ تیری اس بیٹی کو میں اپنی بہو تو بنا لوں، لیکن مجھے نہیں لگتا یہ گھر بسائے گی۔ یہ تو بالکل ماں پر گئی، پرانے خیالات کی ہے۔ چلو پھر ٹھیک ہے، کل ہی ان دونوں کا نکاح کرواتے ہیں اور پھر بعد میں ولیمہ کر لیں گے۔ تم گاؤں جا کر کہنا کہ زرغام علی خان نے زینب کو طلاق دے دی ہے۔ تبھی زوردار آواز کے ساتھ دروازہ کھول کر زینب اندر آئی تھی۔ آپ لوگ ہوش میں ہیں، خود بھی گنہگار ہونا چاہتے ہیں اور مجھے بھی گنہگار کر رہے ہیں۔ دیکھ لے سلطان خان اس لڑکی کی زبان، میں کہتی ہوں اس کا جلدی سے کچھ کرو، نہیں تو یہ اس زرغام کے ساتھ بھاگ جائے گی۔ ہاں، جاؤں گی اسی کے پاس، شوہر ہے وہ میرا، اور اس کے نکاح میں ہوتے ہوئے۔ چٹاخ کی آواز کے ساتھ ایک زوردار تھپڑ زینب کے منہ پر پڑا تھا، اور اس کے بعد سلطان خان نے پے در پے کئی تھپڑ اسے رسید کیے، اور وہ حیرت اور بے یقینی سے اپنے باپ کو دیکھنے لگی۔ تو اس کے پاس جائے گی؟ میں تجھے زندہ چھوڑوں گا تو تم کہیں جاؤ گی؟ وہ اس کا گلا دبانے کے لیے آگے بڑھے تھے جب درمیان میں سفیر آ گیا۔ ماموں جانے دیں، چھوڑ دیں اس کو، اور وہ اسے خونخوار نظروں سے گھور رہے تھے۔ یہ اس کے ساتھ جائے گی جس کے باپ نے میری بہن کے لیے انکار کیا تھا۔ سلطان خان کی بات سن کر دردانہ خان کے زخم ہرے ہو گئے تھے، جبکہ زینب سلطان کسی ہارے ہوئے جواری کی طرح اس کمرے سے باہر نکل گئی۔ سفیر، اس لڑکی پر نظر رکھنا، اور ہاں، اس کا موبائل بھی لے لو۔
ماں، یہ کام میں پہلے ہی کر چکا ہوں۔ دردانہ آپا، آپ بس یہاں اس لڑکی کو سنبھال لیں۔ زرغام علی خان کا سینہ تو میں گولیوں سے چھلنی کروں گا۔ اس نے میرے سامنے میرے جوان بیٹے کو مارا ہے، میں اسے عبرت کا نشان بنا دوں گا۔